बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान में पिछले हफ्ते में दो अहम वाक़यात रूनुमा हुए। एक वाक़या फैसलाबाद में एक शख्स ने अपनी दो मासूम बच्चियों को कत्ल किया, ज़िबा किया और उसके बाद ख़ुद को भी मौत के नींद सुला दिया और साथ एक वीडियो वायरल की मारने से पहले अपने आप को कि वो गुर्बत से, बेरोज़गारी से, फाका कशी से और कर्ज़ों की वजह से बोझ तले दबा हुआ था और उसके पास अब इसके अलावा कोई चारा नहीं था कि वो अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर ले। इसी तरीके से एक वाक़या हमने कराची से एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक सफ़ेद पोश खातून जो है वो अपनी आमदन और अखराजात के दरमियान जो एक मातम करती हुई नज़र आई कि कैसे वो बिजली का बिल जमा कराए, कैसे अपने बीमार बेटे के लिए दवाइयाँ ले, कैसे वो घर की ग्रॉसरी ले, कैसे वो घर के अखराजात को चलाए। उसके बकौल इसमें अब तवाज़न मुमकिन ही नहीं रहा और उसने दुहाइयाँ देते हुए पाकिस्तान के हुक्मरान तबकात को ख़बरदार किया है और शर्म दिलाई है कि क्या आपने मरना नहीं है, क्या आपने कब्रों में जाना नहीं है, क्या आपने खुदा को हिसाब नहीं देना। किस किस्म की ज़िंदगी आप हमारे लिए बनाते जा रहे हैं। और पाकिस्तान में जिस तरह से बिजली की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है, जिस तरह से पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा हुआ, गैस की कीमतों में इजाफ़ा हुआ, महंगाई में इजाफ़ा हुआ, उसने वाकई सिर्फ आम तबकों को नहीं, कमज़ोर तबकों को नहीं, गरीब तबकों को नहीं, बल्कि पाकिस्तान में बैठे हुए सफ़ेद पोश तबकात को भी बड़ी मुश्किल में डाल दिया। और मेरे बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो सफ़ेद पोश हैं, वो कहते हैं कि हम पहले ही 5 या 7-8 दिन जो तनख्वाह के होते हैं उसी के अंदर ही पूरी तनख्वाह खर्च कर बैठते हैं तालीम के अखराजात में और अपना क्या कहते हैं यूटिलिटी बिल्स के अंदर, पेट्रोल के अंदर। तो हमारे पास अब ज़िंदा रहने के लिए किस तरह से आगे बढ़ा जाए, बच्चों को कैसे पढ़ाया जाए, इलाज मालजे की सहूलतों से कैसे इस्तिफ़ादा हासिल किया जाए, ये सब सवालात जो सफ़ेद पोश तबका भी पूछ रहा है। और बड़ी सतम ज़रीफ़ी ये है कि वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं हम तो महंगाई को कंट्रोल करने आए नहीं, हम तो सिर्फ मईशत को ठीक करने आए। ओ भाई खुदा के बंदो, ये तो बता दो कि मईशत को ठीक करने का मतलब क्या होता है। क्या मईशत की दुरुस्तगी से मुराद ये है कि आप लोगों को अजीरन कर दें, उनकी ज़िंदगियों को, आप उनके लिए माशी बदहाली पैदा कर दें, आप महंगाई का एक ऐसा रेला पैदा कर दें कि लोगों को रिलीफ ना मिल सके, बेरोज़गारी का एक ऐसा माहौल बना दें कि जहां हर शख्स इनसिक्योर हो जाए। ये कैसी मईशत की दुरुस्त हो सकती है। और हमारे यहाँ जो रूलिंग एलीट है पूरी की पूरी, और उसमें चाहे आपकी ब्यूरोक्रेट्स हैं, आपकी इस्टेब्लिशमेंट है, आपकी जुडिशरी है, आपके पॉलिटिशियंस हैं, आपके कारोबारी तबकात हैं, आप इन सब की रूलिंग एलीट का जो गवर्नेंस मॉडल है उसको देखें तो लगता है ये पूरी की पूरी मईशत सिर्फ उन लोगों को सपोर्ट करती है। पाकिस्तान के आम तबके को, पाकिस्तान के कमज़ोर तबके को, पाकिस्तान के गरीब तबके को तो ये मईशत सूट ही नहीं करती। ये तो रूलिंग एलीट की मईशत है, ये तो एक तबकाती किस्म की मईशत है जिसमें एक मखसूस ताकतवर तबके को आपने फ़ायदा पहुँचाना है। हमारे यहाँ हुक्मरान तबकात को अंदाज़ा ही नहीं है कि लोग किस अंदाज की ज़िंदगी जी रहे हैं और उनकी शहाना ज़िंदगियाँ, उनके गवर्नर हाउसेस देखें, वज़ीर आला हाउसेस देखें, प्राइम मिनिस्टर हाउसेस देखें, ईवान सदर देखें, चीफ जस्टिस और जस्टिसों के मकानात देखें, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के महलात नुमा मकान देखें, फ़ौजियों के घर देखें, तो लगता ऐसे है जैसे पाकिस्तान के अंदर इस अलीट तबके के अंदर कोई शर्म व हया बाकी नहीं है। ये गरीबों के नाम पर और गरीबों के नाम पर जिस तरह से बाहर से आने वाली इमदाद के ऊपर अय्याशी कर रहे हैं, जिस तरह से टैक्सों के ऊपर ख़ुद को बचाकर गरीब लोगों से डायरेक्ट टैक्सेस लेने की बजाय, और जिन लोगों से डायरेक्ट टैक्सेस लेने हैं उन लोगों की बजाय आप गरीब लोगों से इनडायरेक्ट टैक्सेस के नाम पर जो खेल खेल रहे हैं, उसके नतीजे में पाकिस्तान में क्या होगा। पाकिस्तान में जो इंतशार बढ़ रहा है, पाकिस्तान में जो अनसर्टनिटी बढ़ रही है, पाकिस्तान में जो गुर्बत बढ़ रही है, पाकिस्तान में जो जिसे कहते हैं कि दिमागी तौर पर लोग मरीज़ बनते जा रहे हैं, नफ्सियाती मरीज़ बनते जा रहे हैं, कत्ल गारत शुरू हो चुकी है, भूख और अफलास हमें देखने को मिल रही है। ये सब क्या है? कहाँ है हमारा हुक्मरान तबका, कहाँ है हमारा रियासती निज़ाम जिसने एक जिसे कहते हैं कि एग्रीमेंट किया हुआ रियासत और पाकिस्तान के शहरियों के दरमियान। हाँ, उस एग्रीमेंट की क्या हैसियत बाकी रह जाती है अगर हमने लोगों को बुनियादी फैसिलिटीज़ नहीं देनी। ये जो मैंने फैसलाबाद की कहानी बताई जिस बंदे ने अपनी 2 बेटियों को मार के खुदकुशी की है, या कराची की एक औरत जो सफ़ेद पोश अपना मातम कर रही है, ये तो 2 कहानियाँ हैं। ऐसी रोज़ाना की बुनियादों पे हज़ारों लाखों कहानियाँ हमें सुनने को मिलती हैं, अखबारात में सुनने को मिलता है, बच्चों को मार देने की बातें सामने आती हैं। लेकिन बेहिसी ये है कि हमारे इन ताकतवर तबकात के ऊपर कोई असर नहीं होता।
اور سب سے بڑی ستم ظریفی یہ ہے کہ جب لوگ جو ہیں ان کے شاہانہ سٹائل کو دیکھتے ہیں تو ان کو اور زیادہ غصہ آتا ہے، نفرت ہوتی ہے اس نظام سے بھی، اس ریاست کے نظام سے بھی، اس حکومتی نظام سے بھی، ان اداروں کے نظام سے بھی۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہم نے سارا کا سارا ماڈل بنایا ہوا یہ غلط ہے۔ پاکستان میں گورننس نام کی کوئی چیز نہیں ہے، گورننس نام کے اوپر لوکل گورنمنٹ کا کوئی سسٹم یہاں پہ ایگزسٹ نہیں کرتا، یہاں کوئی مانیٹرنگ سسٹم کوئی نہیں ہے، یہاں کوئی اکاؤنٹیبلٹی سسٹم نہیں ہے، یہاں چیک اینڈ بیلنسز نہیں ہے، یہاں ایک طرف مہنگائی ہے اور دوسری طرف جو ہے ذخیرہ اندوزی ہے، منافع خوری ہے، اکرا پروری ہے، لوٹ مار ہے۔ کوئی اس کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے والا نہیں ہے، پرائسز کو۔ کوئی ریگولیٹری اتھارٹیاں جو بنی ہوئی ہیں وہ فنکشننگ کے اندر نہیں ہیں، وہ لوگوں کو روک ہی نہیں پا رہی، ان دکانداروں کو، کاروباری طبقات کو جو حکومتی قیمتوں سے ہٹ کے چیزیں مہنگی بیچ رہے ہیں۔ ان کے پاس بھی جواز ہے کہ ہم آگے سے کمیشن دیتے ہیں، پیچھے اتنی مہنگائی ہے، فلاں ہے، یہ ہے، 200 جواز لے کے وہ پھرتے ہیں۔ تو آپ کی ریگولیٹری اتھارٹی کہاں گئی ہے؟ یہ کون قیمتوں کو تعین کرتا ہے؟ انفرادی سطح پہ دکاندار قیمتوں کو تعین کرے گا یا مارکیٹ کرے گی؟ مارکیٹ کرے گی تو اس کے پیچھے کیا گورنمنٹ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یعنی ہم پوری کی پوری گورنمنٹ کا کانسیپٹ ختم کر رہے ہیں۔ 18ویں ترمیم تو ہم نے کر دی، ہم نے صوبوں وفاق سے مقابلے میں صوبوں کو بااختیار تو بنا دیا، لیکن صوبے تو گورننس کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، صوبے تو لوکل گورنمنٹ کا نظام لانے کے لیے تیار نہیں ہے، شہریوں کو بااختیار بنانے کے لیے تیار نہیں ہے، لوگوں کی زندگیوں میں معاشی تبدیلیاں مثبت انداز میں لانے کے لیے تیار نہیں ہے، روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ اور اس کے مقابلے میں ہم لوگوں کو روزانہ کی بنیادوں پر ہزاروں کی تعداد میں بے روزگار کر رہے ہیں، معاشی بدحال کر رہے ہیں۔ یہ سارا کا سارا نظام پٹ چکا ہے، میں آپ کو بتاؤں۔ یہ پیچ ورک سے ٹھیک نہیں ہوگا۔ پاکستان میں معیشت کو درست کرنا ہے تو ایک بڑی سرجری کرنی پڑے گی، آپ کو اسٹرکچرل ریفارمز کرنی پڑیں گی، آپ کو اگریسو ریفارمز کرنی پڑیں گی، آپ کو امیروں پہ زیادہ سے زیادہ ٹیکس لگانا پڑے گا، غریبوں کو زیادہ سے زیادہ رعایت دینی پڑے گی، تب جا کے یہ معاملہ چلے گا۔ اکانومی کو گرو کریں، فلورش کریں، لوگ آئیں، انویسٹمنٹ کریں، یہاں پہ پیسہ لے کے آئیں، لیکن آپ تو لوگوں کو یہاں سے بھگا رہے ہیں سارے کے سارے۔ اور جس طریقے سے دیکھیے، میں آپ کو ایک آخری بات کہنا چاہتا ہوں، یہ مائکرو اکنامکس کے جو فرق ہوتے ہیں نا، اس کو سمجھیے۔ اوپر آپ اعداد و شمار میں جتنا مرضی کھیلتے رہیں، جتنے مرضی اچھے اعداد و شمار پیش کرتے رہیں، نیچے اگر وہ تبدیلی نہیں آئے گی تو اس کا نتیجہ وہی ہوگا جیسے فیصل آباد میں باپ نے 2 بچیوں کو قتل کر دیا، کیونکہ آپ کی اکانومی ٹرکل ڈاؤن نہیں ہو رہی، نیچے لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچ رہا، لوگوں کو ریلیف نہیں مل رہا، ان کی زندگیوں میں بہتری نہیں آ رہی، ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا نہیں ہو رہی، ان کی زندگیوں میں زندہ رہنے کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ نہیں مل پا رہے۔ تو اس پورے نظام کے بارے میں ہمارے سنجیدہ لوگوں کو، سیاستدانوں کو، اور جو صنعت کار ہیں، جو معیشت کے ماہرین ہیں، ان کو بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ یہ کس ایجنڈے کے تحت ہم معیشت کو درست کرنے جا رہے ہیں۔ آخری بات، روایتی انداز میں معیشت درست نہیں ہوگی۔ اگر معیشت نے درست ہونا ہے تو پھر آپ کو غیر معمولی حالات میں غیر معمولی فیصلے کر کے معیشت کے نظام کو درست کرنا ہوگا اور لوگوں کا اعتماد بحال کرنا ہوگا اس نظام کے اوپر، وگرنہ لاقانونیت جو پیدا ہو رہی ہے اور جو ہوگی اور جو آگے انتشار پیدا ہوگا، اس کا ذمہ دار پاکستان کا یہ طاقتور طبقہ جو ریاستی، حکومتی اور ادارہ جاتی نظام پر قابض ہے، وہی اس کے براہ راست ذمہ دار بھی ہوں گے۔